अस्सलाम वालेकुम। शान पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका देसी एंकर जाहिद खान। आज एक बहुत बड़ी खबर, अल्लामा साद रिजवी साहब रिहा हो चुके हैं। हुकूमत ने उनको काला आदम करार दे दिया था, लेकिन आज वो रिहा हो चुके हैं। हमारे साथ बैठे गेस्ट एंकर पर्सन खिजर भुट्टा साहब से हम ये पूछेंगे कि अब हुकूमत पे क्या असर पड़ेगा या आगे आने वाले हालात कैसे होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत मेहरबानी, आपने हमने टाइम दिया। आज अल्लामा साद रिजवी साहब रिहा हो चुके हैं। अब क्या कहते हैं, उनकी रिहाई के बाद सियासत पे या हुकूमत पे क्या असर पड़ेगा? सबसे पहले तो मेरी जो है एक चीज़ की हमें एज़ अ मुसलमान और एज़ अ जो है पाकिस्तानी होने के नाते जो है मैं मुबारकबाद देता हूँ तहरीक लब्बैक वालों को कि उनकी जो शहादतें हुई, जो उन्होंने एक जो है मेहनत की और अलम जो है वो उठाया ख़त्म नबूवत का, तो उस बिना पे साद रिज़वी साहब जो है आज रिहा हुए हैं और सच की जो है और हमेशा सच के साथ देने वालों की जो है वो हमेशा कामयाबी रही है, या दीन की वजह से जो अपने आप को जो है इस मुल्क में दीन के रास्ते पे ख़ुद को चलाएं या पूरी दुनिया में, अल्लाह ताला उनको वैसे भी सुरखरू करता है हर उस जगह हर मुश्किल से। तो आज जो है ये साद रिज़वी साहब का जो मामला हुआ है वो ऐसा है कि इसके ऊपर कोई डेट नहीं बताई गई थी, कि अनाउंसमेंट नहीं की गई थी। हमें 3-4 दिन से पता तो था कि कोई ब्रेकिंग न्यूज़ होने वाली है, ये 2 दिन से हमें पता चल गया था। बट किसी का माइंड ये नहीं जा रहा था कि वो ब्रेकिंग न्यूज़ क्या होने वाली है, क्योंकि सिचुएशन कुछ हालात ऐसे थे, पहले भी हो चुके हैं तहरीक लब्बैक के साथ, कि हंगामा रही बहुत ज़्यादा होती है, कारकुन पहुंच जाते हैं तो वो फिर भगदड़ मच जाती है, जिसकी वजह से इस चीज़ को रोकने के लिए ये बड़ा एक अच्छा समझने के तरीका अपनाया हुकूमत ने कि उनको रिहा किया, और उसके बाद पता चला कि साद रिज़वी साहब जो है वो रिहा हो गए, मीडिया को फिर इसकी खबर हुई। तो आपने फिर मुझसे पूछा कि इसका सियासत पे क्या असर पड़ने वाला है, जी। साद रिज़वी साहब, और इसको पहले भी कलअदम करार दे दिया गया था। देखें, सियासत पे असर, अगर ये सियासत कर रहे हों टीएलपी वाले, तो फिर मैं कुछ कह सकता हूँ कि सियासत पे असर पड़ सकता है। हाँ, ये ज़रूर है कि शेख रशीद और फवाद चौधरी ने जिस तरह हवा दी और कालादम करार दिया इसको एक जमात बना के, लेकिन उनका मसला सिर्फ़ ये नहीं था कि हमें सियासत तक महदूद रखा जाए। असल में मामला उनका कुछ और है। वो मामला ये है कि ख़त्म नबूवत के ऊपर जो सफ़ीर है उसको मुल्क बदर किया जाए, और उसके भी मामलात जो है वो ज़ेरे गौर, अभी हुकूमत ने जो 10 दिन मांगे थे कि उसके बाद बताएंगे, तो वो नहीं हुए। मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ, कल पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास था जिसमें जो है कुलभूषण यादव को जो है वो अपील की हक़ में उनकी एक यानी कि कानून साज़ी जो उनकी थी वो मंज़ूर कर ली गई, बिल मंज़ूर कर लिया गया, और इस तरह काफ़ी बिल मंज़ूर हुए। तो मैं सोच रहा था कि अगर ऐसा है और एक दुश्मन को जो कई सौ उसके ऊपर ऐसे मुल्ज़िमान के हवाले से या फिर अगर दहशतगर्दी के हवाले से उसको यानी कि दफ़ात लगी हुई हों, और उसको एक इंडिया से रहता हो, तो उसको किस तरह जो है आप एक बिल की यानी कि बिल का हक़ देते हैं। अब फिर हुकूमत के ऊपर सवाल उठता है कि हमें तो यही लगता है कि फिर आप मोदी की यारी फिर आप निभा रहे हैं, फिर उसके बाद जो है आप पाकिस्तान में मौजूद जो ऐसे अनासिर हैं जो हमारे इस्लाम को भी खोखला करने पे लगे हुए हैं, उनको भी फिर आप हवा दे रहे हैं। तो मेरी ये सोच थी कि फिर जो ख़त्म नबूवत और रिसालत के हवाले से जो गुस्ताखाना चीज़ें थीं, वो पाकिस्तान में इस तरह के लोगों के हवाले से भी कुछ ना कुछ जो है अमेंडमेंट लाई जाती, और उसके ऊपर भी जो है ज़ेरे गौर लाया जाता। सफ़ीर के बारे में भी वहाँ पे जो है कोई ना कोई बिल जो है लाया जाता कि अगर ऐसा कोई भी यानी कि अहम पर्सन जो हमारे पास एम्बेसडर है या कोई बिज़नेसमैन है या कोई आउट ऑफ कंट्री हमारे पाकिस्तान में लिंक्ड है, तो वो उसका अपना एक इशू है, लेकिन हमारे दीन पे अगर कोई भी बात आती है तो हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे, उसको फ़ौरन जो है मुल्क बदर करना चाहिए। हम एक मुसलमान है तो बर्दाश्त नहीं करते। सियासत की जहाँ तक बात है, तो सियासत का असर जो है, हुकूमत ने कल मुश्तरका इजलास से अपोजिशन को जो है वो समझ ले के मैदान से आउट किया, वॉकआउट हो गए, हराया उसको, और अभी अपोजिशन इसको नहीं मान रही, एक्सेप्ट कर रही।
لیکن میں ایک مہینے سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اس حکومت کا مجھے فیوچر اب کوئی نظر نہیں آ رہا، ٹھیک ہے. یہ حکومت جو ہے فی الحال تو مطمئن ہے، فی الحال تو ان کو جو سپورٹ نظر آ رہی ہے وہ مل رہی ہے، اتحادی بھی ان کے ساتھ ہیں. لیکن یہ وہ کہتے ہیں نا کہ ٹائم پورا کروایا جا رہا ہے، ٹائم پورا کیا جا رہا ہے، مل جل کے ان کو ٹائم دیا جا رہا ہے کہ چلو جی تسی ہن گندہ کیتا جائے تے پھر تسی انہوں پورا کرو، وہی ٹائم ان کو دیا جا رہا ہے. تحریک لبیک دیکھیں بڑا ووٹ بینک رکھتی ہے اس پاکستان میں، کیونکہ تحریک لبیک ایک نام بھی ایسا ہے جس پہ لوگ مر مٹتے ہیں. تو اس پر یہ دیکھ لیں کہ اس کے اوپر جو حالات ہیں ان فیوچر، سیاست میں تو تحریک لبیک کبھی یعنی کہ اس طرح نہیں آ سکتی کہ وہ اپنے جو ہے حکومت بنا سکے. ویسے جو ہے سیٹیں نکال سکے گی، ویسے جو ہے اس دفعہ پچھلی جو 2017 کی نسبت جو ہے اس دفعہ 18 کی نسبت اس دفعہ کافی تگڑی ہو کے جو ہے یہ پارٹی جو ہے وہ سامنے آنے والی ہے اور ٹف ٹائم دے گی باقی بھی جماعتوں کو، اور باقی بھی جو حکومت پی ٹی اے کو بھی ٹف ٹائم دے گی. یہ ہے کہ اتحادی بننے کے جان سے ان کے اتحادی بن سکتے ہیں، لیکن حکومت بنانا تحریک لبیک کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. اصل میں ان کا مقصد یہ نہیں ہے. لیکن میں نے بھی اپنے ویلاگز میں کچھ باتیں ایسی کی، میں نے بھی بنایا کہ اگر یہ سیاست ہے تو پھر میرے خیال میں ختم نبوت کا نام لینا تحریک لبیک والے چھوڑ دیں اگر مقصد سیاست ہے تو. لیکن جس طرح ان کا نظر آ رہا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ سیاست کے اوپر جو ہے اتنا ٹائم لگائیں گے. لیکن ان میں موجود کچھ ایسے عناصر ہیں، کچھ ایسے انتشار پھیلانے والے بھی لوگ موجود ہیں جو اس طرح کو یعنی کہ ہوا دیتے ہیں کہ سیاست کو چمکانے کے لیے. مگر مجھے نہیں لگتا کہ 2023 کے الیکشن میں یہ جماعت جو ہے کہیں پیچھے رہ جائے گی. یعنی کہ 4 جماعتیں کمپیٹ کریں گی جس میں تحریک لبیک جو ہے اب ایڈ ہوگی، جے یو آئی اور جماعت اسلامی جو ہیں یہ ایڈ ہوں گی، اور یہ 5-6 کا بڑا اہم ٹاکرا ہونے والا، بڑے زور سے ٹاکرا ہوگا ان کا. اور سعد رضوی صاحب جو ہیں اور یہ پورے عاشقان رسول کے لیے جو ہے، جو غلامان رسول ہیں، ہم بھی غلامان رسول ہیں، عاشق رسول ہیں، ایک لیڈر جو ہے جو اپنی عوام کو راستہ صحیح بتائے، اپنی عوام کو جو ہے وہ بتائے کہ کیا چل رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے اور کس طرح ہمیں دین کی پیروی کرنی چاہیے. تو وہ اگر آج رہا ہوئے ہیں تو میری طرف سے تو مبارکباد ہے ان کو. اور باقی یہ ہے کہ ان کو اب باہر آ گئے ہیں، ان کو کچھ چیزوں کے اوپر اب کافی سوچ سمجھ سے چلنا پڑے گا، سیاست کو بھی دیکھ کے چلنا پڑے گا. اور جس کی وجہ سے خادم حسین رضوی نے جو نعرہ لگایا تھا کہ سفیر کو باہر نکالو، تو سفیر کو باہر نکالنا بھی ان کو پڑے گا. کیونکہ اگر تحریک لبیک جس جگہ مقام پہ بھی پہنچے گی اس کے بعد، یا جو بھی مقام ابھی ہے، اس کے پیچھے صرف ایک وجہ ہے، وہ وجہ ہے کہ انہوں نے سفیر کو نکالنے کا وعدہ کیا تھا. انہوں نے سفیر کو نکالنے کی باتیں کی تھیں کہ اس تک ہم چین نہیں لیں گے جب تک سفیر کو باہر نہیں نکالتے. تو اس حد تک، اور ان کو جب تک جتنی کامیابی ملتی رہے گی تو وجہ وہی ہے. اگر سفیر نہیں نکلتا تو پھر ان کا مقصد سامنے آ جائے گا کہ یہ سفیر نہیں سیاست کے لیے نکلے تھے. جی اینکر پرسن خضر بھٹا صاحب نے یہ بتایا کہ تحریک لبیک کی ڈیمانڈ ہے، وہ ہماری بھی ڈیمانڈ ہے کہ وہ جو سفیر ہے اسے نکالا جائے. اگر نہیں نکالا جائے گا تو یہ تحریک دوبارہ چلے گی اور ہم سب اس تحریک کا حصہ ہوں گے. اور سیاست کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ آنے والے وقت میں تحریک لبیک جو ہے وہ ٹف ٹائم دے گی. وہ انشاءاللہ تعالی وہ بہت بڑی پارٹی بن چکی ہے. علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو ہم سب کی طرف سے، شان پاکستان کی طرف سے مبارکباد ہے. شان پاکستان دیکھتے رہیے گا، شان پاکستان کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.